अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन और नौशीन अपने चैनल पर अपने सभी सुनने वालों को वेलकम कहती है। लिसनर्स, कैसे हैं आप सब और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को कितना एंजॉय करते हैं? अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत दिलचस्प खौफनाक कहानी लेकर आई हूं जो मेरे लिसनर्स ने मेरे साथ शेयर की हैं। बढ़ते हैं आज की पहली खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी शुमाइला मेरे साथ शेयर कर रही हैं अमेरिका से। शुमाइला ने पहले भी ऑलरेडी मेरे साथ अपनी ज़िंदगी में पेश आने वाली खौफनाक कहानी शेयर की थी। अब वो अपने गांव में एक हॉरर इंसिडेंट लास्ट ईयर जो उनके गांव में बच्चों के साथ पेश आया, एक फैमिली के बच्चों के साथ, वो शेयर कर रही हैं। वो बताती हैं कि उनका जो गांव है किला रोहतास से 45 मिनट्स की ड्राइव पर है और वहाँ पर एक ऐसा ख़ानदान था जिसमें किसी बुज़ुर्ग की वफ़ात हो गई। उनके 2 बेटे और 1 बेटियाँ शहर में रहते थे। तो उस फोटकी पर उनके वो बच्चे अपने बच्चों के साथ उस गांव में आए हुए थे। वो लोग शहर के आदी थे तो उनके बच्चे गांव के इस माहौल में बोर हो रहे थे। उन्होंने अपने वालिदैन से ये कहा कि हम लोगों को गांव की जो शॉप है जहाँ से बच्चों की खाने पीने की चीज़ें मिलती हैं, उस गांव में वो एक ही शॉप थी, हम लोग वहाँ पर चीज़ें लेने जा रहे हैं, खाने पीने की चीज़ें। पेरेंट्स ने उनको पैसे दिए और वो सब बच्चे मिलकर, सारे कज़न्स बहन भाई मिलकर खाने पीने की चीज़ें लेने चले गए। जब उन लोगों ने गांव की उस दुकान से खाने पीने की चीज़ें खरीद ली तो उसके बाद वो लोग बोर हो रहे थे, उनका मूड नहीं था घर जाने का। तो उन लोगों ने पहाड़ पर मौजूद एक खानका, वलीउल्लाह की खानका, उस गांव में एक पहाड़ पर एक दरबार था, मिज़ार था। उन बच्चों ने कहा कि हम लोग वहाँ पर चलते हैं, सैर भी कर लेंगे, उस मिज़ार को भी देख लेंगे और फिर घर वापस चलेंगे। उन बच्चों की जो एज थी वो 10 से 12-13 साल की एज के बच्चे थे। सब मिलकर वो लोग उस पहाड़ के ऊपर जो मिज़ार था वहाँ पर चले गए। वहाँ पर घूमते फिरते रहे, उस जगह को देखते रहे, खाते पीते रहे। जब थोड़ी देर होगी तो वापस आने लगे। जो ही वो लोग उस पहाड़ से नीचे उतर रहे थे तो उनमें से एक बच्ची ने एक कोने में देखकर चीखना शुरू कर दिया। जब दूसरे बच्चों ने उसको चीखते देखा, उसके कज़न्स ने, तो उन्होंने उस तरफ जब देखा तो उन लोगों ने भी चीखें मारना शुरू कर दी। वो लोग बहुत ज़्यादा खौफज़दा थे। वहाँ पर उन लोगों ने एक ऐसे कुत्ते को देखा जो स्याह रंग का एक कुत्ता था, जिसके जिस्म पर लंबे लंबे बाल थे, बहुत बड़ी बड़ी उसकी आंखें थीं और हैरत अंगेज़ बात यह है कि उसकी टांगें नहीं थीं, वो हवा में मुल्हिक था। कहा यह जा सकता है कि वो कोई भयानक गैर मरे मखलूक थी जो उनके सामने इस रूप में आई। वो बच्चे चीखें मारते हुए किसी तरह से उस पहाड़ी से नीचे उतरे और अपने घर की तरफ पहुँचे। जो ही वो लोग गली में एंटर हुए, जिस बच्ची ने सबसे पहले उस गैर मरे मखलूक को देखा था वो गिरी और गिर के बेहोश हो गई। सब बच्चों ने मिलकर घर जाकर बताया तो घर वाले जब उस बच्ची को उठाकर घर लेकर आए तो उसको होश नहीं आ रहा था। सब बच्चों ने बताया कि हम लोगों ने पहाड़ के ऊपर इस तरह से एक कुत्ते को देखा है जिसकी टांगें नहीं थी, वो हवा में था, उसके जिस्म पर बहुत लंबे लंबे बाल थे। सबसे पहले इसने देखा था और ये चीखें मारने लग गई और रोने लग गई। अब उनके घर वाले ये तो समझ गए थे कि ये मामला किसी भी डॉक्टर का नहीं है, इसलिए उन्होंने गांव के एक इमाम साहब को बुलाया। जब वो इमाम साहब आए, वो लोग तो जानते थे, गांव के थे, उस पहाड़ के बारे में भी जानते थे। उन्होंने उस बच्ची पर दम किया। थोड़ी देर के बाद उस बच्ची को होश आ गया। वो बहुत ज़्यादा खौफज़दा और डरी हुई थी। उसके बाद भी कई रोज़ उस बच्ची को इमाम साहब के पास से दम करवाते रहे। शुमाइला कहती है ये हॉरर इंसिडेंट लास्ट ईयर बच्चों के साथ पेश आया उनके गांव में। अब वो बच्ची शहर में अपने पेरेंट्स के साथ है, मगर वो ये नहीं जानती कि अब उसकी क्या कंडीशन है। वो कहती हैं कि जो ही मैं दोबारा उनसे कांटेक्ट करूँगी, मुझे जो ही कुछ पता चला कि अब वो कैसी है, अब वो किस हाल में है, मैं ज़रूर शेयर करूँगी। बहुत शुक्रिया शुमाइला आपका। लिसनर्स, हमेशा बहुत सी अपनी वीडियोस में मैंने सब सुनने वालों को ये मैसेज दिया कि अपने बच्चों का खुसूसी ख्याल रखा करें। जब इस तरह से सारे बच्चे मिलकर कज़न्स इकट्ठे हुए होते हैं तो उनको ये नहीं पता होता कि हम लोगों ने कहाँ जाना है, किस तरफ जाना है। फिर जो नई जगह होती है वहाँ का हम लोगों को, बड़ों को आइडिया नहीं होता तो बच्चों को कैसे हो सकता है। इसलिए अपने बच्चों को खुद हिफाजत में रखा करें और अल्लाह से दुआ मांगा करें कि ऐसे भयानक हमलों से हम बड़े और बच्चे हमेशा महफूज रहें। बढ़ते हैं एक और खौफनाक कहानी की तरफ। दूसरी कहानी में से शेयर कर रहे हैं वकार। वकार कहते हैं कि झावरिया के थोड़ा ही आगे हम लोगों का गांव है। मैं आपके साथ अपनी खुद की ज़िंदगी में पेश आने वाली एक सच्ची खौफनाक कहानी शेयर करना चाहता हूँ। आज से 7 साल पहले की बात है।
हम लोगों का एक दोस्त था, उसके बड़े भाई की शादी थी, तो हम लोग दूसरे गांव में वो शादी अटेंड करने गए हुए थे। मैं और मेरा एक कज़न, हम लोगों का कॉमन फ्रेंड था जिसके भाई की शादी थी। हम लोग उस गांव में गए हुए थे। गांव बहुत खूबसूरत था। हम लोगों ने काफ़ी उस गांव को एंजॉय किया, घूमते फिरते रहे। जिस रात को उसके भाई की मेहंदी थी, हम लोगों का जो दोस्त था वो काफ़ी बिजी था। मैं और मेरा कज़न बातें करते करते हम लोग शादी वाले घर से बाहर निकल आए। दिन के टाइम हम लोगों ने उस गांव का विज़िट किया हुआ था। वहाँ पर एक ऐसी जगह थी जहाँ पर नहर की एक छोटी सी पुल बनी हुई थी और उसके पास ही एक टूटा हुआ खंडर नुमा छोटा सा घर था। डे टाइम हम लोग उस जगह को ऑलरेडी विज़िट करके आए थे। बड़ी पुरसकून वो जगह थी। मैं और मेरा कज़न हम लोग बातें करते करते उस साइड पर निकल गए। मैंने ही अपने कज़न को कहा, चलो नहर की वो जो पुल बनी हुई है उधर जाकर बैठते हैं। मगरिब के बाद का टाइम था, बहुत ज़्यादा रात नहीं हुई हुई थी। उस तरफ कोई इतनी ख़ास आबादी नहीं थी। अगर कोई दूसरे गांव से इस गांव में आता था तो उस पुल का इस्तेमाल किया जाता था। हम लोग टहलते टहलते वहाँ तक आकर बैठ गए, पानी के करीब ही। नहर भी थी, काफ़ी बड़ी नहर थी और वो पुल भी थी। पहले हम लोग काफ़ी देर पुल पर बैठे रहे, उसके बाद हम लोग नहर के किनारे जाकर बैठ गए। बिल्कुल हम लोगों की बैक साइड पर वो टूटा हुआ जो खंडर नुमा एक छोटा सा घर था, पता नहीं वो किसका था, हम लोगों को नहीं पता। वो हम लोगों की बैक साइड पर ही था। वहाँ पर एक दो लाइट्स जल रही थी क्योंकि नहर की दूसरी तरफ भी घर थे, उसकी रोशनी इस तरफ आती थी। बिल्कुल वीरान जगह नहीं थी वो, लेकिन उस टाइम वहाँ पर इतनी ख़ास आमदोरफ्त भी नहीं थी। हम लोग बातें कर रहे थे। थोड़ी ही देर के बाद हम लोगों को इस तरह से महसूस हुआ जैसे कोई बोल रहा है आपस में बातें, जिस तरह से कोई करता है। बातें करने की हमें आवाज़ आई। जब हम लोगों ने पीछे पलट कर देखा तो वो जो खंडर नुमा जगह थी उस तरफ से बातों की आवाज़ आ रही थी। मेरे कज़न ने कहा कि ये पास आबादी है, हो सकता है कोई आपस में लोग बातें कर रहे हों, लेकिन उस खंडर के इर्द गिर्द कोई घर नहीं था। हम लोग फिर बातें करने लग गए। मेरे कज़न ने यूं ही मेरे साथ मजाक किया, मैं कहका लगाकर हंसने लग गया। जो ही मैं हंसा, एकदम मेरे चेहरे के ऊपर किसी ने बहुत ज़ोर से थप्पड़ मारा। थप्पड़ बहुत ज़ोर से मेरे चेहरे पर लगा। मुझे समझ ही नहीं आई कि थप्पड़ किसने मारा है। मेरा कज़न मेरे मुंह की तरफ देख रहा है और वो बहुत ज़्यादा हैरान हुआ कि मेरे मुंह के ऊपर थप्पड़ किसने मारा। पहले वही समझ रहा था कि मैं एक्टिंग कर रहा हूँ। मुझे कहता कि क्या हुआ है तुम्हें, तो मैंने उसको कहा कि मेरे फेस के ऊपर किसी ने थप्पड़ मारा है। बड़ा हैरान हुआ और मेरा मजाक बनाकर हंसने लग गया। जो ही उसने मेरा मजाक बनाना शुरू किया, उसकी कमर में किसी ने बहुत ज़ोरदार थप्पड़ मारा। हम लोग बहुत ज़्यादा डर गए कि हम लोगों के साथ ये हो क्या रहा है। हम लोग फ़ौरन उस पुल के ऊपर से उठे और नहर के किनारे पर बैठे थे, उठ के उस खंडर वाली जगह पर देखने लग गए। हम लोगों को ऐसा महसूस हुआ कि उस टूटी हुई दीवार के ऊपर से कोई झांक रहा है। हम लोगों ने क्लियर उस तरफ देखा। उस टूटी हुई दीवार के ऊपर से जिस तरह से कोई झांक रहा था, वो एक सर था और वो इस तरह से दीवार के ऊपर उछल रहा था कि जिस तरह से कोई इंसान नहीं उछल सकता। ऐसा लग रहा था कि शायद वो सिर्फ सर ही है, यानी उसका धड़ नहीं था। उसकी बड़ी बड़ी आंखें थीं, सर के ऊपर काफ़ी घने बाल भी थे और उसके दांत भी बाहर निकले हुए थे। जब वो एक से दो दफ़ा दीवार के ऊपर उछला तो हमें पहले समझ ही नहीं आया कि ये है क्या। हमें लगा कोई परिंदा वरिंदा होगा ऐसी चीज़, लेकिन उसकी आंखें बहुत बड़ी थी। जो ही हम लोग उसके करीब गए, मेरे कज़न के पास मोबाइल था। उसने उसकी टॉर्च ऑन की कि हम लोग देखते हैं या इसकी तस्वीर बनाते हैं ये है क्या और हमारे साथ हुआ क्या है। वो थप्पड़ हम लोग भूल गए जो हमें इतनी ज़ोर से पड़े थे। जैसे ही हम लोगों ने उसकी तरफ लाइट की, वो एक कटा हुआ सर था जिसका धड़ नहीं था, बड़ी बड़ी आंखें थी और दांत भी थे। वो उछल रहा था उस दीवार के ऊपर। हम लोगों के सामने वो दीवार के ऊपर उछलता उछलता थोड़ा सा आगे गया। हम लोग बहुत ज़्यादा डर गए। हम लोगों के सामने उसने उस दीवार के ऊपर से वो नीचे गिरा एक सर और वो गायब हो गया। हम लोगों ने जब ये देखा, हम लोग चीखें मारते हुए वहाँ से भागे। हम लोगों का शोर शराबा सुन के घरों के लोग भी बाहर निकल आए, लेकिन हम लोगों ने वहाँ पर किसी को कुछ नहीं बताया क्योंकि हमें कोई जानता ही नहीं था। शादी वाले घर में हम लोग भागते गए। हम लोगों की हालत बहुत गैर हो गई थी। मेरे चेहरे के ऊपर थप्पड़ का निशान भी था। हम लोगों के दोस्त ने जब देखा तो हमने सारी बात उसे बताई। हम लोग बहुत डरे हुए थे। वहाँ पर काफ़ी लोग थे। उन लोगों ने भी इस बात की तस्दीक की। उनका ये कहना था कि वो जो टूटा हुआ घर है जिसकी सिर्फ एक दो दीवारें ही बाकी बची हैं, वहाँ पर बहुत सख्त जिन्नात हैं। गांव के अक्सर लोगों ने वहाँ पर जिन्नात को देखा है।
وہاں پر اسی طرح سے ایک آدمی اکثر بتاتے ہیں لوگ رات کے ٹائم گھومتا پھرتا ہے، جس کا کبھی سر نظر نہیں آتا تو کبھی دھڑ نظر نہیں آتا۔ وہ جگہ بہت زیادہ آسیب زدہ تھی، مجھے بہت سا بخار تھا۔ میرا بخار تو کافی عرصہ ٹھیک نہیں ہوا، لیکن میرے کزن کو میرے بعد بخار ہوا تھا، وہ کچھ دن کے بعد ٹھیک ہو گیا تھا۔ اس کی کمر پر بھی تھپڑ کا نشان تھا۔ پھر ہم لوگ اگلے دن ہی واپس آ گئے، کیونکہ میں نے ساری رات میری آنکھوں کے آگے سے اس کا بھیانک چہرہ ہٹتا ہی نہیں تھا۔ جب ہم لوگ واپس آئے تو ہم لوگوں کے اپنے گاؤں کے جو پیر صاحب تھے، میں ان کے پاس گیا، انہیں ساری بات بتائی، دم کروایا، کیونکہ مجھے مسلسل ڈراؤنے خواب بھی آنے لگتے تھے۔ لیکن اللہ کا شکر ہے کہ تقریباً 10-15 دن کے بعد پھر میں بھی کچھ بہتر ہو گیا تھا۔ اس کے بعد میں دوبارہ اپنے اس دوست کو ملنے کبھی اس گاؤں میں نہیں گیا۔ یہ میری زندگی کا ایک سچا واقعہ تھا جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ بہت شکریہ وقار آپ کا۔ اس لیے نہر تو ویسے بھی ہانٹیڈ ہوتی ہے، رات کا ٹائم، پانی ویرانہ، وہاں پر جنات بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ پھر کوئی ایسی جگہ جو ٹوٹی ہوئی کھنڈر نما ہو، وہاں سے برائے مہربانی بچ کے رہا کریں۔ اسی طرح سے میرے ماموں کے ایک دوست تھے، تو وہ ان کا بھی گاؤں جھنگ والی سائڈ پر ہی تھا۔ وہ بتاتے ہیں کہ ان کا ایک موڑ تھا، اس موڑ کے پاس بھی یعنی گاؤں کا ایک مخصوص موڑ تھا جہاں سے مڑ کر گاؤں کی آبادی کی طرف داخل ہوا جاتا تھا۔ تو وہاں پر بھی ایک ٹوٹا ہوا اسی طرح سے کھنڈر نما پرانے دور کا کوئی گھر تھا، یا شاید 2-3 گھر تھے جو کھنڈر کی شکل اختیار کر کے تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ جب بھی وہ لوگ وہاں سے گزرتے تھے، 2 سے 3 دفعہ لوگوں نے وہاں پر کسی خاتون کو باقاعدہ بیٹھے کھانا پکاتے اور چلتے پھرتے دیکھا تھا، جو ان کھنڈرات میں رہتی تھی، اور وہ دن کے ٹائم، دوپہر کے ٹائم، اکثر گرمیوں کی دوپہر میں لوگوں کو نظر آتی تھی۔ جب لوگوں نے گرمیوں کی دوپہر میں وہاں پر اس طرح سے جنات کو دیکھا تو وہ لوگ رات کے ٹائم وہاں سے گزرنے سے اجتناب کرتے تھے، بچے رہتے تھے۔ اپنا بچاؤ خود کریں، کیونکہ غیر مرئی مخلوقات جب بھی کسی جگہ پر ہوتے ہیں وہ اپنا آپ ضرور ظاہر کرتے ہیں۔ بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی میرے ریگولر لسنر محمد خورشید شیئر کر رہے ہیں، جو ان کے علاقے کے ایک ٹیکسی ڈرائیور کے ساتھ پیش آئی۔ خورشید کہتے ہیں کہ ان کا جو علاقہ ہے اس کا نام ہے تیز پور، جو کہ آسام میں واقع ہے۔ اس سے 240 کلومیٹر دور ایک اور شہر ہے جس کا نام شیلانگ ہے۔ وہ جو شہر ہے وہ ایک ہل اسٹیشن ہے، لائک وہ ایک پہاڑی علاقہ ہے۔ تو وہاں پر ان کے علاقے کا ایک ٹیکسی ڈرائیور جس کا نام ارباز تھا، وہ وہاں سے اکثر پیسنجرز کو لے کر وہاں پر چھوڑنے جایا کرتا تھا۔ یہ لاسٹ ویک کا ایک ہارر انسیڈنٹ ہے جو آسام کے پاس جو ایک تیز پور علاقہ ہے وہاں کے ایک ٹیکسی ڈرائیور کے ساتھ پیش آیا۔ وہ پیسنجرز کو لے کر اس نے اسی شہر شیلانگ میں ان کو چھوڑنے جانا تھا۔ وہ ارلی ان دا مارننگ نکل گیا، کیونکہ وہ جو علاقہ تھا جہاں سے گزر کے جاتے تھے وہاں پر ایک بہت بڑا جنگلی علاقہ آتا تھا جہاں پر بہت گھنے جنگلات تھے، اور وہ ویران علاقہ تھا۔ وہاں کے جتنے بھی ٹیکسی ڈرائیورز تھے وہ لوگ جانتے تھے کہ وہ آسیب زدہ علاقہ ہے، تو وہاں پر زیادہ رات تک نہیں رکنا۔ اس لیے جو ہی ارباز ان پیسنجرز کو لے کر اس نے وہاں پر ان کو چھوڑا، واپسی پر اس نے تھوڑا سا انتظار کیا کہ شاید کوئی واپسی کا پیسنجر مجھے مل جائے تو میں اس کو بھی ساتھ لیتا جاؤں گا۔ کچھ دیر تو اس نے انتظار کیا، لیکن جب ٹائم زیادہ ہو گیا تو دوپہر کا کھانا کھا کر وہ وہاں سے نکلنے کے لیے تیار ہو گیا۔ جو ہی وہ اس ایریے میں داخل ہوا جو اس جنگل پر اور ویرانے پر مبنی تھا، وہاں سے وہ اپنی گاڑی لے کر گزر رہا تھا۔ اندھیرا ہو چکا تھا اور کوئی خاص ٹریفک نہیں تھی وہاں پر۔ جیسے ہی وہ اس ویرانے والے روڈ پر آیا تو وہاں پر روڈ کے درمیان ایک بہت بڑا درخت گرا ہوا تھا۔ وہ بڑا حیران ہوا کہ اب سڑک کے درمیان اتنا بڑا درخت گرا پڑا ہے، اس کو اکیلا تو میں ہٹا ہی نہیں سکتا، میں تھوڑی دیر گاڑی میں ہی بیٹھ کر ویٹ کر لیتا ہوں، اگر میں باہر نکلا تو میں بھی یہاں پر جنگلی جانور مجھ پر حملہ کر لیں، کیونکہ وہ علاقہ مشہور تھا ویرانے میں، آسیب زدہ ہونے میں اور جنگلی جانوروں میں۔ اس نے کافی دیر انتظار کیا کہ میں ایک دفعہ انتظار کر لیتا ہوں کہ ہو سکتا ہے میں بھی پیچھے سے کوئی گاڑی آئے تو میں ان کے ساتھ مل کر اس درخت کو ہٹا لوں گا۔ کافی دیر انتظار کرنے کے بعد جب کوئی بھی اور ٹریفک اور گاڑی نہیں آئی تو ارباز اس گاڑی سے باہر نکلا اور اس درخت کو جو ہی ہٹانے کے لیے اس کے پاس گیا، اس کی حیرت کی کوئی حد نہیں تھی۔ وہ درخت ایک بالکل معمولی سا اور چھوٹا سا درخت تھا۔ اس کو اپنی آنکھوں پر یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ جب میں گاڑی میں بیٹھا تھا یہ درخت اتنا بڑا، اتنا ہیوی لگ رہا تھا، اور جب میں اس کے پاس آیا تو یہ اتنا چھوٹا اور معمولی سا درخت ہے۔
اس نے دونوں ہاتھوں سے اس کو اٹھا کر روڈ کی ایک سائڈ پر کر دیا اور جلدی سے آ کر گاڑی میں بیٹھ گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ گاڑی سٹارٹ کرتا اس کی حالت بہت عجیب ہو گئی تھی، وہ خوف زدہ ہو گیا تھا کہ اتنا ایلیوژن نہیں ہو سکتا، اتنا آنکھوں کا دھوکہ نہیں ہو سکتا، یہ درخت پہلے اتنا بڑا مجھے کیوں لگ رہا تھا۔ ابھی وہ یہ سوچ ہی رہا تھا اور جو درخت اس نے اٹھا کر اتنی آسانی سے روڈ کی ایک سائڈ پر رکھا تھا اس کو دیکھ رہا تھا۔ اتنے میں پیچھے سے ایک گاڑی آئی، اس کو یہ سکون ہوا کہ چلو ایک اور گاڑی آ رہی ہے، جو ہی یہ گاڑی رکے گی اس درخت کے قریب میں بھی باہر نکل کر اس کو ساری بات بتا دوں گا۔ ابھی وہ اس گاڑی کو دیکھ ہی رہا تھا، وہ گاڑی اس درخت کے اوپر سے یوں گزر گئی جیسے وہاں پر کچھ ہے ہی نہیں۔ اب اس کی حالت اور زیادہ خراب ہو گئی کہ اس کو ذرا بھی obstacle فیل نہیں ہوئی، ذرا بھی اس نے گاڑی کو روکا ہی نہیں اور وہ یوں روڈ سے گزر گیا جیسے وہ ایک پلین روڈ تھا، وہاں پر کچھ بھی نہیں تھا، جبکہ اس نے اپنے ہاتھوں سے اس درخت کو اٹھا کر ایک سائڈ پر کیا تھا۔ وہ بہت زیادہ خوف زدہ ہو گیا اور تیزی سے اپنی گاڑی سٹارٹ کرنے لگا۔ جو ہی ارباز نے اپنی گاڑی سٹارٹ کی، اس نے جو ڈرائیونگ مرر ہوتا ہے اس میں جب بیک دیکھا تو وہ جو درخت تھا وہ ایک عورت کے روپ میں کھڑا ہوا، اس کا لباس عورت کی طرح تھا اور وہ آرام سے چلتا ہوا جنگل کی طرف چلا گیا۔ جب اس نے اتنا بھیانک منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ پہلے ایک اتنا تناور اور بڑا درخت اور پھر پاس جانے پر ایک چھوٹا درخت، اس کے اوپر سے پھر ایک گاڑی کا اتنی آسانی سے گزر جانا اور اسی درخت کا ایک انسان اور ایک عورت کا روپ لے لینا، اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ اس کو قرآن پاک کی جتنی بھی آیات آتی تھی وہ ان کو پڑھتا ہوا تیزی سے وہاں سے اس جنگل کے علاقے کو جیسے کیسے ڈرائیونگ کر کے کراس کرتا ہوا وہاں سے چلا گیا، اور پاس ہی ایک اور آبادی تھی، وہاں پر اس ہوٹل پر اس نے اسٹے کیا، چائے پی اور اپنے مائنڈ کو ریلیکس کرنے کی کوشش کی۔ یہ لاسٹ ویک میں اس ٹیکسی ڈرائیور کے ساتھ یہ ہارر انسیڈنٹ آیا پیش جو ہمارے ساتھ محمد خورشید نے شیئر کیا۔ بہت شکریہ خورشید آپ کا۔ اسی طرح سے ہمیشہ میں نے اپنی بہت سی ویڈیوز میں آپ لوگوں کو میسج دیا ہے کہ جو لوگ بھی ڈرائیونگ کرتے ہیں، جو لوگ بھی ڈرائیور حضرات ہیں، جو کوئی کیب چلاتے ہیں، ٹیکسی چلاتے ہیں، وہ لازمی اپنی گاڑی میں سورۃ یاسین لگایا کریں، آیت الکرسی پڑھ کر، چاروں کل پڑھ کر تب اپنا سفر شروع کیا کریں۔ ہم لوگوں کا یہاں پر ایک فیصل آباد روڈ ہے، اس پر بھی میں نے پہلے بھی ایک سٹوری شیئر کی تھی، تو کسی نے کمنٹ کر کے کہا تھا یہ بات جھوٹ ہے، فیصل آباد روڈ پر کچھ بھی نہیں ہے۔ فیصل آباد روڈ پورا روڈ ہی آلموسٹ ہانٹیڈ ہے، جہاں پر آگے وہ 49 ٹیل اور میٹھے معصوم والی سائڈ آتی ہے، وہ بہت زیادہ ہانٹیڈ جگہ ہے۔ ہم لوگوں کے ایک فیملی فرینڈ تھے، آج سے 1 ماہ پہلے کی بات ہے، وہ بائک پر رات کے ٹائم واپس آ رہے تھے، بالکل اسٹریٹ روڈ تھا، ادھر کچھ بھی نہیں تھا۔ وہ کہتے ہیں کہ مجھے نہیں پتا کہ میرے اندر آ کر کون سی چیز ٹکرائی ہے۔ ان کا بہت سخت ایکسیڈنٹ ہوا تھا، بہت انہیں چوٹیں بھی آئی تھی، لیکن اللہ کا شکر ہے وہ بچ گئے۔ وہاں کے لوگوں نے یہ بتایا کہ ہم لوگوں کے سامنے یہ بائک اس روڈ پر آیا ہے، یہ بالکل صحیح جا رہا تھا بائک، ایک دم سے یہ زمین پر گر گئے۔ یعنی ان کا یہ کہنا تھا کہ ان کو آ کر کسی چیز نے ہٹ کیا تھا، کس چیز سے وہ ٹکرائے وہ نہیں جانتے۔ تو جب بھی ایسی کسی جگہ سے گزرے، آیت الکرسی چاروں کل پڑھ لیا کریں، کیونکہ وہ جگہ ویران ہے، وہاں پر ایک بہت بڑا پانی کا ایک وہ واٹر کینال جو ہے وہ بھی ہے، اس کے سراؤنڈنگ میں بہت بڑے بڑے درخت بھی ہیں، آبادی بھی ہے، لیکن وہ روڈ کافی زیادہ ہانٹیڈ ہے۔ اس لیے ضرور آیت الکرسی چاروں کل پڑھ کر اپنا سفر شروع کیا کریں، اپنے آپ کو اللہ کی سپرد کیا کریں، انشاءاللہ پھر اللہ کبھی بھی ایسے حادثوں سے ہمیں دوچار نہیں ہونے دے گا۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں، آپ لوگوں کو آج کی خوفناک کہانیاں کیسی لگیں؟ آپ لوگ بھی اپنی زندگی میں پیش آنے والے اسی طرح سے ہارر انسیڈنٹ میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی پر بہت سے لوگ سوال کرتے ہیں ہمیں میل کرنی نہیں آتی، ڈسکرپشن باکس کیا ہوتا ہے، تو پلیز آپ لوگ کمنٹ میں بھی شیئر کر سکتے ہیں۔ جو لوگ کمنٹس میں مجھے سٹوری شیئر کرتے ہیں میں وہ بھی پڑھتی ہوں۔ انشاءاللہ اسی طرح سے آپ لوگوں کے ساتھ ہارر سٹوریز کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اپنا بہت خیال رکھا کریں، قرآن پاک، آیت الکرسی چاروں کل پڑھتے لازمی پڑھا کریں، روٹین بنائیں، اپنی زندگی کی نماز پڑھا کریں اور باوضو رہا کریں۔ جہاں رہیں خوش رہیں، اپنی دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھا کریں۔ کل آپ لوگوں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی کسی نئی خوفناک کہانی میں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، نوشین کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ نے کے بعد